बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे और अपना काम दुरुस्त तरीके से कर रहे होंगे। आज हम 9वें हफ्ते का सबक चचा छक्कन ने धोबन को कपड़े दिए पढ़ेंगे। इस सबक के मकासद तमाम तलबा दुरुस्त लफ्ज़ से इनफरादी बुलंदख़्वानी करेंगे और सबक को समझ कर मशक़ी सवालात इनफरादी तौर पर हल कर सकेंगे। इस सबक के मुसन्निफ़ का नाम इम्तियाज़ अली ताज है। इम्तियाज़ अली ताज एक आला पाई के ड्रामा निगार थे। उनका ड्रामा अनारकली उर्दू अदब में एक मुनफरद मकाम रखता है। उन्होंने उर्दू ज़राफ़त निगारी में एक नई तरह डाली और चचा छक्कन जैसा यादगार किरदार तख्लीक़ किया। इम्तियाज़ अली ताज की बीवी हजाब अली भी उर्दू फसाना निगार और नावल निगारी में अहम मुकाम रखती हैं। चचा छक्कन की बदहवासियाँ, जल्दबाजियाँ और कामों को बिगाड़ने का अहवाल बहुत दिलचस्प होता है। चचा छक्कन ने धोबन को कपड़े दिए, ये पूरे सबक का खुलासा मैं सलीस उर्दू के सामने आपके सामने रखती हूँ। चच्ची एक दो बार नहीं बल्कि कई मरतबा चचा छक्कन को कह चुकी थीं कि बाहर जाकर तुम जो कुछ मर्ज़ी करो, मगर तुम्हें खुदा का वास्ता है कि घर के कामों में अपनी मर्ज़ी मत चलाया करो। खुद भी परेशान होते हो और दूसरों को भी परेशान करते हो। लेकिन चचा को तो दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी करने का इतना शौक़ है और इतनी बीमारी है कि आज फिर मौका देखा और तैयार होकर मैदान में आ गए। आज ही का वाक़या है कि चच्ची अपने मुंह पर कपड़ा रखे सहन में लेटी हुई थी कि धोबन कपड़े लेने आ गई। चच्ची ने धोबन से कहा, आज तो मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तुम कल या परसों कपड़े लेने आ जाना। मुझ में उठकर तुम्हें कपड़े देने की हिम्मत नहीं है। चचा ने चच्ची की बात सुन ली और फ़ौरन कहने लगे, क्या बात है, धोबन को कपड़े धोने के लिए देने हैं? मुझे बता दो, मैं दिए देता हूँ। चच्ची ने चचा को बहुत रोका कि मत करो, ये काम रहने दो, पूरे घर में हंगामा करोगे। चचा ने किसी की ना सुनी। चच्ची मना कर चुकी थी, इसलिए ना तो किसी नौकर को आवाज़ देकर बुलाया और ना ही किसी बच्चे से मदद ली। कपड़ों को ढूंढने सामान वाली कोठरी में गए और अहकामात देना शुरू कर दिए। अरे बंधु, अरे अमामी, पुराने कपड़े उतार दो, फिर तुम लोगों को नए कपड़े मिलेंगे। मैले कपड़े यहाँ ला कर रखो। अरे लल्लो, तुम बिस्तरों में से मैली चादरों और तकियों के कवर निकाल लाओ। किस्सा मुख्तसर के 5 मिनट के अंदर पूरे घर की ऐसी हालत हो गई जैसे घर के अंदर आंख मचोली खेली जा रही हो। कोई बच्चा इधर भाग रहा है और कोई उधर। आधे घंटे की भागदौड़ के बाद सारे कपड़े दालान में जमा हो गए और चचा चारपाई पर बैठकर एक एक कपड़े को चेक करने लगे। कभी बच्चे को डांटते और कभी धोबन को खबरदार करते कि कपड़ों पर कोई दाग नहीं रहना चाहिए। 1 घंटे की मेहनत के बाद लिस्ट बनकर तैयार हो गई कि कौन सा कपड़ा किसका है। लेकिन कपड़ों की गिनती करते हुए चचा और धोबन में लड़ाई हो जाती है। बहरहाल धोबन 12 बजे आई थी और अपना काम मुकम्मल करके 4 बजे चली गई। चचा ने सारे कामों से फरागत हासिल करके चच्ची को लिस्ट दी और कहने लगे, देखा, हमने धोबन से काम करवा लिया। चच्ची जो पहले ही गुस्से में थी बोली, घर में मुसीबत भी तो आई हुई थी। चचा इस बात पर नाराज़ होकर चारपाई पर जाकर लेट गए। इतने में चच्ची फहरिस्त देखकर बोली, अरे मेरी रेशमी कमीज़, अरे गज़ब खुदा का, मेरे सोने के बटन भी उतारे थे कमीज़ से कि नहीं? सोने के बटनों का सुनकर चचा परेशान होकर उठ बैठे और बाहर को दौड़ लगा दी ताकि धोबन को तलाश कर सकें। ये पूरे सबक का सलीस उर्दू के साथ खुलासा है। आप इसे 2 से 3 मरतबा दुरुस्त बुलंदख़्वानी के साथ अच्छे तरीके से इसे पढ़ें और मुश्किल अल्फाज के मायनी इसके देख लें, लुगत से देख लें। मैं भी कुछ अल्फाज मायनी इसके बताती हूँ। इसका अखलाकी सबक देखते हैं। जल्दी काम शैतानी का होता है। तेज़ी और बदहवासी में किया हुआ काम हमेशा ख़राब होता है। काम मुकम्मल होने की बजाय मज़ीद बढ़ जाता है। जल्दबाजी का अंजाम अक्सर बुरा होता है, इसलिए हमें हर काम सोच समझ कर करना चाहिए। अल्फाज मायनी: बरेठन, धोबन, तरदीद, किसी बात का रद्द करना, इनकार करना, तेवरी चढ़ना, नाराज़ होना, झकझक
جھگڑا، دخل در معقولات، کسی معاملے میں خواہ مداخلت کرنا یا بیچ میں بولنا، سٹی گم ہونا، ہوش اڑنا، سگڑاپا، سلیقہ، تمیز، ہنرمندی، سوانگ بھرنا، بھیس بدلنا، کامل، مکمل، کھنچ جانا، ناراض ہونا، لتے لینا، خبر لینا، آڑے ہاتھوں لینا یا نصیحت کرنا، منہ پھٹ، زبان دراز، بے موقع بولنے والا، محتم بالشان، اہم، ضروری، میزان، ترازو، ناشناسی، قدر نہ کرنا، ہڑبڑی، ہلچل، افراتفری، ہلکان، تھکا ماندہ یا نیم جان۔ اس کے مشقی سوالات دیکھیں۔ سوال نمبر 1 جو ہے وہ مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ یہ تمام سوالات کے جوابات اس سبق کے اندر موجود ہیں۔ 2 سے 3 مرتبہ ہر پیراگراف پڑھیں گے تو ہر سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا۔ سوال نمبر 3 دیکھیں۔ مندرجہ ذیل الفاظ و محاورات کے معنی لکھیے اور انہیں اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ 20 مرتبہ، بہت دفعہ، کئی مرتبہ، ہلکان ہونا، نیم جان ہونا، کھنچ جانا، ناراض ہو جانا، دخل در معقولات، خواہ معاملے میں بولنا، گل مچانا، شور کرنا، سوانگ بھرنا، بیس بدلنا، جھک جھک، لڑائی جھگڑا کرنا، تردید کرنا، انکار کرنا، منہ پھٹ، زبان دراز، قیامت گزرنا، مصیبت آنا۔ ان تمام الفاظ محاورات کے معنی سمجھنے کے بعد ان کے بامعنی جملے بنائیں اور جملے ایسے ہوں جو گرامر کے لحاظ سے درست ہوں۔ سوال نمبر 4 میں مندرجہ ذیل جملوں کو آسان فہم انداز میں تحریر کریں۔ چچا اس قدر ناشناسی سے کھنچ جاتے ہیں۔ چچا اپنی ناقدری سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ لیجیے صاحب، حسب معمول سارا گھر چچا میاں کے گرد جمع ہو گیا اور آپ نے سنانے شروع کر دیے اپنے احکام۔ لیجیے صاحب، روزانہ کی طرح سارا گھر چچا کے آس پاس اکٹھا ہو گیا اور آپ نے اپنے فرمان سنانا شروع کر دیے۔ چچا کو اپنی اس قابل قدر اور محتم بالشان تجویز کی داد نہ ملی تو آپ دھوبن سے چڑ گئے۔ چچا کو اپنی قدر کے قابل اور اہم رائے کی تعریف نہ ملی تو آپ دھوبن سے ناراض ہو گئے۔ بندو کی کیا مجال کہ میاں کی تردید کرے، بندو کی کیا جرأت کہ میاں کی بات کا انکار کرے۔ صورتیں سب کی ایسی ہیں گویا سوانگ بھر رکھا ہے، شکلیں سب کی ایسی ہیں جیسے روپ بدل رکھا ہو۔ اب تک چچا کی تیوری چڑھی ہوئی تھی، سونے کے بٹنوں کا سنا تو ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھے۔ اب تک چچا کے ماتھے پر بل تھے یعنی ناراض تھے، سونے کے بٹنوں کا سنا تو افراتفری میں اٹھ بیٹھے۔ آدھا دن برباد کر کے کس مزے میں کہتے ہیں کہ نمٹا دیا ہم نے دھوبن کو، آدھا دن ضائع کر کے کس مزے میں کہتے ہیں کہ ہم نے دھوبن کو فارغ کر دیا۔ آپ نے سوالات میں سے 1 تا 4 اپنی نوٹ بکس پہ کرنا ہے اور سوال نمبر 5 اور 6 اپنی کتب پہ حل کرنا ہے۔ شکریہ۔